11वें पारे का आगाज़ सूरत तौबा से होता है। सूरत तौबा में अल्लाह ताला ने महाजर और इंसार सहाबा इकराम में से ईमान पर सबकत ले जाने वाले सहाबा इकराम का ज़िक्र किया कि अल्लाह इनसे राज़ी हुआ और वो अल्लाह ताला से राज़ी हुए और अल्लाह ताला ने इनके लिए अपनी जन्नतों को तैयार कर दिया जिनके नीचे नहरें बहती होंगी और ये बहुत बड़ा अजर है। इस पारे में अल्लाह ताला ने इस हकीकत का भी ज़िक्र किया कि मदीना में रहने वाले बहुत से लोग मुनाफिक भी थे और बहुत से लोग मुनाफिकत की मौत मर रहे थे, मगर अल्लाह ताला इनसे अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं ऐसे लोगों को आम लोगों के मुकाबले में, जो मुनाफिक लोग हैं, इनको आम लोगों के मुकाबले में दुगना अजाब दूंगा। 11वें पारे में अल्लाह ने इन मुनाफिकीन का ज़िक्र किया जो बग़ैर किसी सबब के जंगे तबूक में शरीक ना हुए। इन मुनाफिकों के जहन में ये बदगुमानी मौजूद थी कि मुसलमान तबूक के महाज पर शिकस्त से दो चार होंगे, यानी इनके ये जहनों में था कि मुसलमान तबूक की लड़ाई में शिकस्त से दो चार होंगे। अल्लाह ने अहले ईमान की मदद फरमाई और अपने फ़ज़ले ख़ास से इनको फ़तह या फरमाया। अल्लाह ताला ने पेशगी अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की इत्तला दी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास पहुँचेंगे तो वो आपके सामने उज़्र पेश करेंगे। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस वही को नाज़िल किया कि आप इन्हें कहें कि बहाने ना बनाओ, हम तुम पर यकीन नहीं करेंगे। अल्लाह ने तुम्हारी ख़बरें हम तक पहुँचा दी हैं और आइंदा भी अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी हरकतों पर नज़र रखेंगे। फिर तुम इस ज़ात की तरफ लौटाए जाओगे जो हाज़िर और गायब सब का जानने वाला है। फिर वो तुम्हें तुम्हारे अमाल की असलियत से आगाह करेगा। 11वें पारे में अल्लाह ताला ने इस बात का भी ज़िक्र किया कि नेकी करने वालों ने अगर अल्लाह की राह में कोई छोटी बड़ी रकम खर्च की या किसी वादी को तय किया तो इस अमल को इनके नामा ईमाल में लिख दिया गया है ताकि अल्लाह ताला इनके कामों का इनको अच्छा बदला अता फरमाएँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा तबूक के मौका पर सहाबा इकराम से माली ताउन का तकाज़ा किया तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने 700 ऊँट माह समान अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिए थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने माल का निस्फ़ हिस्सा अल्लाह के रास्ते में वक्फ़ कर दिया, जबकि जनाब अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपना सारा माल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, घर में क्या छोड़ कर आए हो? तो जनाब अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, घर में अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को छोड़ कर आया हूँ। इस बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह ने मोमिनों से इनकी जानों और मालों के बदले जन्नत का सौदा कर लिया है। वो अल्लाह के रास्ते में जहाद करते हैं, अल्लाह के दुश्मनों को मारते हैं और ख़ुद भी अल्लाह ताला के रास्ते में कत्ल हो जाते हैं। अल्लाह ताला ने इस तिजारत को इंतहाई फ़ायदामंद तिजारत करार दिया है। 11वें पारे में अल्लाह ताला ने सहाबा इकराम के बाज़ इम्तियाज़ी औसाफ़ का भी ज़िक्र किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सहाबा इकराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमाइन तौबा करने वाले, अल्लाह ताला की इबादत करने वाले, अल्लाह की हम्द करने वाले, ज़मीन में फिरने वाले, अल्लाह के सामने झुकने वाले, इसकी बारगाह में सजदा करने वाले, नेकी का हुक्म देने वाले, बुराई से रोकने वाले और अल्लाह ताला की हदूद की हिफाजत करने वाले थे और ऐसे ही मोमिनों के लिए खुशखबरी है। इस बारे में अल्लाह ताला ने दीनी इल्म को भी फ़र्ज़ किफ़ाया करार दिया और इरशाद हुआ कि तमाम मोमिनों के लिए ज़रूरी नहीं कि अपने आप को दीनी तालीम के लिए वक्फ़ करें, बल्कि मुसलमानों को चाहिए कि हर गिरोह में से कुछ लोग अपने आप को दीनी तालीम के लिए वक्फ़ करें ताकि जब अपनी कौम की तरफ वापस पलटें तो इनको अल्लाह ताला के अज़ाब से डरा सकें। इस सूरत मुबारक के आखिर में अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात का ज़िक्र किया कि तुम में से एक रसूल तुम्हारे पास आया
جو کافروں پر زبردست ہے، مسلمانوں پر حریص ہے کہ وہ جنت میں چلے جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں پر حریص ہیں کہ وہ جنت میں چلے جائیں اور مومنوں پر رحم کرنے والے۔ پس اگر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور ان کے پیغام سے جو روگردانی کریں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما دیں کہ میرے لیے اللہ کافی ہے، جس کے سوا کوئی معبود نہیں، اسی پر میرا بھروسہ ہے اور وہ عرش عظیم کا پروردگار ہے۔ اس کے بعد سورۃ یونس ہے، اور سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ نے فرعون کا ذکر کیا کہ اس کے خوف کی وجہ سے بنی اسرائیل کے لوگ ایمان لانے سے کتراتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگی، اے ہمارے پروردگار، تو نے فرعون اور اس کے مصاحبوں کو دنیا کی زینت اور مال عطا کیا۔ اے پروردگار، تو ان کے مال اور دولت کو نیست و نابود فرما دے اور ان کے دلوں کو سخت بنا، تاکہ اس وقت تک ایمان نہ لائیں جب تک کہ دردناک عذاب کو نہ دیکھ لیں۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو قبول فرما لیا، اور ہر طرح کا عذاب دیکھنے کے باوجود بھی فرعون ہدایت کو قبول کرنے پر آمادہ نہ ہوا، یہاں تک کہ جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لوگوں کو لے کر نکلے تو اس نے اپنے لشکر سمیت ان کا تعاقب کیا۔ جب موسیٰ علیہ السلام معجزانہ طور پر سمندر کو پار کر گئے تو اللہ نے سمندر کی لہروں کو آپس میں ملا دیا۔ فرعون سمندر کے وسط میں غوطے کھانے لگا۔ اس حالت میں فرعون نے پکار کر کہا، میں ایمان لایا، کوئی معبود نہیں اس کے سوا کہ جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، اور میں فرما برداروں میں سے ہوں۔ اللہ نے فرعون کے ایمان کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ کیا اب ایمان لائے ہو؟ اس سے پہلے تو نافرمانی اور فساد برپا کرنے والوں میں سے تو تھا، بس آج ہم تیرے جسم کو سمندر سے نکال لیں گے تاکہ تو بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے اللہ کے عذاب کی نشانی بن جائے، اور بہت سے لوگ ہماری آیات سے غافل ہیں۔ اس واقعے سے ہمیں نصیحت حاصل ہوتی ہے کہ انسان کو دنیا اور اقتدار کے نشے میں اندھے ہو کر اپنے انجام اور آخرت کو فراموش نہیں کر دینا چاہیے، اس لیے کہ اللہ کی پکڑ بڑی شدید ہے۔ اس پارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، کیا انسانوں کے لیے یہ تعجب کی بات ہے کہ انہی میں سے ایک مرد پر وحی کو نازل کیا جائے جو اللہ تعالیٰ کی وحی کے ذریعے ان کو ڈرائے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سورج اور چاند کو روشنی عطا کی اور چاند کی منازل کو بھی طے کیا تاکہ تم اس کے ذریعے سالوں اور مہینوں کا حساب لگاؤ۔ اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتلایا کہ بے شک زمین اور آسمان کی تخلیق اور رات اور دن کے آنے جانے میں اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ 11ویں پارے میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو مخاطب ہو کر کہا، اے لوگو تم تک تمہارے رب کی نصیحت آ چکی ہے جو شفا ہے سینے کی بیماریوں کے لیے اور ہدایت اور رحمت ہے اہل ایمان کے لیے۔ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرمائیں، اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے اہل ایمان کو خوش ہو جانا چاہیے، اور یہ قرآن ہر اس چیز سے بہتر ہے جسے تم اکٹھا کرتے ہو۔ یہ قرآن ہر اس چیز سے بہتر ہے جسے تم جمع کرتے ہو، جسے تم اکٹھا کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمایا کہ خبردار، اللہ کے دوستوں کو نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی غم، اور ان کی نشانی یہ ہے کہ وہ ایمان والے اور تقوی کو اختیار کرنے والے ہوں گے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے قوم یونس علیہ السلام کا بھی ذکر کیا کہ جب یونس علیہ السلام اپنی قوم کی نافرمانیوں پر ناراض ہو کر ان کو خیر بات کہہ دیتے ہیں تو وہ اللہ کی بارگاہ میں آ کر باجماعت اپنے گناہوں پر معافی مانگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی اجتماعی توبہ اور استغفار کی وجہ سے ان کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ جب بھی اللہ تعالیٰ کسی قوم پر ناراض ہو جائیں اور وہ اللہ کی رضا کے لیے اجتماعی توبہ کا راستہ اختیار کریں تو اللہ تعالیٰ ان کی خطاؤں کو معاف فرما دیتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی بارگاہ میں اجتماعی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہماری اجتماعی مشکلات کا خاتمہ ہو سکے۔ اللہ ہمیں قرآن پاک میں مذکورہ مضامین، جتنے قرآن پاک میں مضامین بیان ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ نصیحت حاصل کرنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔